على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون पहाड़ात नाजिल होता ते पहाड़ रेजा रेजा हो वजना लेकिन आज वेखो ना हाफिज मोहम्मद साकिब साहब नु वेखो जनाब हाफिज मोहम्मद नौमान साहब नु वेखो जनाब हाफिज मोहम्मद फरहाद साहब नु वेखो इन्हां दी छोटियां छोटियां सीनियां दे अंदर कुरान महफूज है कुरान आ गया वे या अल्लाह तू दा प्याखना वे पहाड़ात नाजिल करावा पहाड़ रेजा रेजा हो वजना या अल्लाह छोटा जिया सीना मेरे रब ने फरमाया ओए मेरे मोहम्मद दा कलमा पढ़ना लियो अपनी किस्मतां ते नाज करो ना अपनी किस्मतां ते नाज करो ना फरमाया छोटा जिया सीना लेकिन कुरान महफूज है फरमाया ए सारा दे बाबे दा कमाल है हसनैन दे नाने दा कमाल है इकरा اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أو رأى مستغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينتهي لنصفعا بالناصية